औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मलका सबा वो वाहिद मलका है जिनका जिक्र कुरान मजीद में आया है। यहूदियत और मसीहत की मुक़द्दस कुतुब में भी इनका तज़किरा मिलता है। मलका सबा जिनका नाम बिल्कीस बताया जाता है, शुरू में सूरज की पूजा किया करती थी, लेकिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से आशनाई के बाद इन पर ईमान ले आईं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का कौम सबा और इनकी मलका के बारे में बाखबर होना, इनके तख्ते सल्तनत को पलक झपकने से पहले ही अपने पास लाना और मलका बिल्कीस का हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास हाजिर होने की दास्तान इन पुरानी दास्तानों में से है जो मुसलमानों के यहाँ बहुत ज़्यादा मशहूर है। मलका सबा का नाम बिल्कीस है। ये बिल्कीस बिन हुदहात बिन शराबील साम बिन नूह की नस्ल से हैं। मलका बिल्कीस क़िबला हमी से थी। आज से हज़ारों साल कबल जज़ीरा अरब के जनूबी इलाकों में यमन के गिरदोनवा में एक शहर आबाद था जिसे सबा कहते थे, और वहाँ के आबाद लोगों को कौम सबा कहकर पुकारा जाता था। यहाँ के लोग निहायत नेमतों और राहतों में थे। हर तरफ लहलहाती फसलें और फल से भरपूर दरख्त मौजूद थे, मगर ये कौम शिरक में मुब्तला थी और सूरज की पूजा किया करती थी। जहाँ वहाँ के बादशाह शरजील बिन मालिक की मौत हुई तो इसकी बेटी बिल्कीस ने हुकूमत की डोर संभाली। बाज़ मुवर्रिखीन ने लिखा है कि बिल्कीस के वालिदैन में से एक जिन्नात में से थे, मगर इस नज़रिए के कोई वाज़ेह दलाइल नहीं मिलते। मलका बिल्कीस एक काबिल औरत थी जिसने यमन पर 9 साल निहायत खूबसूरती से हुकूमत की। दुनिया के बेशतर इलाकों में जो तजारत होती थी वो सबाइयों के हाथ में ही थी। यही वजह थी कि ये कौम निहायत दौलतमंद थी, मगर ये वो ज़माना था जब मशरिक़ से मग़रिब तक एक अजीम मोहित बादशाह की ताकत पर हुकूमत और जाहो जलाल का डंका बजता था, जिसे तारीख़ में सुलेमान इब्ने दाऊद के नाम से जाना जाता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत दुनिया के बेशतर ममालिक में थी, जिसका दारुल खिलाफा यरूशलेम शहर था। आप अलैहिस्सलाम हवास, जिन्नात, चरिंद परिंद और जानवरों पर हुक्मरानी अता की गई थी। एक दिन का वाक़या है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दरबार लगाया तो जिनों, इंस, जानवरों और परिंदे सब के सब हाजिर हुए, मगर इनका चहेता परिंदा हुदहुद गायब था। आप अलैहिस्सलाम ने पूछा, हुदहुद कहाँ है? जब वह नजर ना आया तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर वो अपनी गैर हाजिरी की कोई मुनासिब वजह पेश ना कर पाया तो उसे ज़िबा कर दिया जाएगा। अभी ये गुफ्तगू जारी थी कि हुदहुद हाजिर हुआ। पूछा गया, तुम कहाँ थे? हुदहुद ने बड़े एहतराम से जवाब दिया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पैगम्बर, मैं उड़ते उड़ते एक ऐसे मुल्क पहुँच गया जहाँ लोग शिर्क में मुब्तला देखे। वो आग और सूरज की पूजा करते हैं। इनकी एक रानी है जिसे वो बिल्कीस के नाम से पुकारते हैं। वो एक बहुत बड़े तख्त पर बैठकर हुकूमत करती है। इसके तख्त में कीमती हीरे जवाहरात लाजमुर्द जड़े हुए हैं और इसके पास तमाम शाही सामान और आराइश नो नुमाइश के मौजूद हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, अगर तुम्हारी बात सच है तो मेरा ख़त इस मलका तक पहुँचाओ ताकि वो शिर्क से बाज आ जाए, और ख़त पहुँचाने के बाद वहाँ बैठकर सुनो कि वो क्या रद्द अमल इख्तियार करती है, और फिर आकर मुझे खबर देना। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ख़त रवाना किया जो कि कुछ इस तरह था कि शुरू अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। ये इज़्ज़त वाला ख़त सुलेमान इब्ने दाऊद की जानिब से मलका सबा बिल्कीस की तरफ है, जो हदायत की पैरवी करे इसके लिए सलामती है। फिर मुझ पर गलबे की ख्वाहिश ना करो, मेरे मुकाबले में सरकशी इख्तियार ना करो, बल्कि फरमाबरदार और मती होकर मेरे पास आ जाओ। ये ख़त दरअसल मलका सबा और इसकी कौम की तरफ दावत इस्लाम था। हुदहुद ने यह ख़त जाकर मलका बिल्कीस की गोद में गिरा दिया। मलका के दरबार में इस वक्त 300 के करीब सरदार बैठे थे। उन्होंने जब ये ख़त पढ़ा तो तैश में आ गए और कहा कि ये हमारी तौहीन है, हमें इसका सख्त जवाब देना चाहिए। मगर मलका बहुत समझदार थी। इसने इन्हें समझाया कि ख़त से पता चलता है ये कोई आम शख्स नहीं बल्कि खुदा का कोई पैगम्बर है, लिहाजा हमें हिकमत से काम लेना चाहिए। इसने कहा, मैं हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ एक तोहफ़ा भेजती हूँ। अगर उन्होंने कबूल कर लिया तो वो बादशाह हैं और अगर फिर इससे जंग करूंगी, लेकिन अगर उन्होंने तोहफ़ा कबूल ना किया तो मैं इसकी पैरवी करूंगी क्योंकि वो पैगम्बर हैं। हुदहुद ये सारी गुफ्तगू सुन रहा था। इसने आकर सुलेमान अलैहिस्सलाम को सारी बात बता दी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात को हुक्म दिया कि शहर में दाखिल होने वाले रास्ते पर सोने चांदी की ईंटों के फर्श बिछा दिए जाएं
راستے کے دونوں طرف سونے کی عجیبو حلت جانور کھڑے کر دیے جائیں، وزراء اور مال سلطنت کی تمام کرسیوں کو سونے کا کر دیا جائے، دربار کو ہیرے جواہرات سے سجا دیا جائے۔ ادھر بلقیس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے تحائف روانہ کیے جن میں سونے کی اینٹیں، جواہرات، غلام، کنیزیں اور ملکہ کا ایک خط بھی تھا۔ جب یہ تمام تحائف لے کر قاصد حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں پہنچے اور انہوں نے یہ سب دیکھا تو شرمندہ ہوئے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ کے قاصدوں سے کہا کہ تم لوگ مال سے میری مدد کرنا چاہتے ہو، مگر دیکھ لو جو کچھ اللہ رب العزت نے مجھے دے رکھا ہے وہ اس سے بھی کہیں زیادہ ہے جو تمہیں دیا ہے، لہٰذا تمہارا تحفہ تمہیں مبارک ہو۔ اب تم اپنے تحائف کے ساتھ واپس آؤ اور اپنی ملکہ سے کہنا کہ ہمارا انتظار کرے، ہم ایک زبردست لشکر لے کر آئیں گے۔ جب یہ خبر ملکہ بلقیس تک پہنچی تو وہ سمجھ گئی کہ وہ واقعی یہ اللہ رب العزت کے پیغمبر ہیں، لہٰذا اس نے جنگ کی بجائے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہو کر اپنی اطاعت کا یقین دلانے کا فیصلہ کیا۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام تک یہ پیغام پہنچا تو آپ علیہ السلام نے اپنے درباریوں سے کہا، تم میں سے کون ہے جو ان کے مدعی ہونے کر آنے سے پہلے ملکہ کا تخت میرے پاس اٹھا لائے؟ ایک دیو ہیکل جن نے آ کر کہا، دربار کو برخاست کرنے سے پہلے میں اسے لا سکتا ہوں، میں اس کام کی پوری قوت رکھتا ہوں اور امانت دار بھی ہوں۔ پھر ایک شخص جس کے پاس کتاب کا علم تھا، اس نے کہا، میں تخت آپ کو آپ کے پلک جھپکنے سے قبل ہی لا دوں گا۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس تخت کو اپنے پاس رکھا ہوا دیکھا تو پکار اٹھے، یہ میرے پروردگار کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا ناشکری کرتا ہوں، اور جو شکر کرتا ہے تو اس کا شکر اس کے اپنے لیے ہی مفید ہے، اور اگر کوئی ناشکری کرتا ہے تو میرا پروردگار بے نیاز ہے اور اپنی ذات میں بزرگ و برتر ہے۔ مفسرین کے مطابق وہ شخص حضرت سلیمان علیہ السلام کا کوئی دوست تھا جس کا نام آصف ابن برقیہ بتایا جاتا ہے، اور بعض نے لکھا ہے کہ وہ آپ کا خالہ زاد بھائی تھا۔ کہا جاتا ہے کہ اس تخت کی لمبائی 80 ہاتھ، عرض 40 ہاتھ اور اونچائی 30 ہاتھ تھی۔ اس میں موتی، سرخ، یاقوت، ذهب، زمرد جڑے ہوئے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس تخت میں رد و بدل کر دی اور اسے پہلے سے بھی بہتر بنا دیا۔ جب ملکہ بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہوئی تو آپ علیہ السلام نے پوچھا، کیا تمہارا تخت بھی اسی طرح کا ہے؟ اس نے کہا، یہ تو گویا ہو بخو وہی ہے، اور ہمیں تو وہی پہلے ہی معلوم ہو گیا تھا اور ہم فرما بردار ہو چکے ہیں۔ بلقیس کے آنے سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایسی عمارت بنانے کا حکم دیا جس کا فرش شیشے کا ہو، نیچے پانی جاری ہو، پانی میں مچھلیاں اور دوسرے آبی جانور ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اس عمارت میں اپنے شاہی تخت پر جلوہ افروز تھے اور شیشے کے نیچے سے پانی اپنی پوری آب و تاب سے بہہ رہا تھا، جبکہ اس کے اوپر شیشہ نظر نہیں آتا تھا۔ بلقیس کو اس محل میں لایا گیا، جب اس نے فرش کو دیکھا تو سمجھی یہ پانی کا ایک حوض ہے، لہٰذا اس نے اپنی پنڈلیوں سے کپڑا اٹھا لیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا، یہ تو شیشے کا چکنا فرش ہے۔ تب وہ شرمندہ ہوئی اور بول اٹھی، اے میرے پروردگار، میں سورج کی پوجا کر کے اپنے آپ پر ظلم کرتی رہی ہوں، اور اب میں سلیمان کے ساتھ اللہ رب العزت کی اطاعت قبول کر لی۔ لہٰذا بلقیس پر یہ ظاہر ہو گیا کہ جس طرح وہ شیشے کے صحن کو پانی کا لہر مارنے والا گہرا حوض سمجھ بیٹھی، اسی طرح اس نے اور اس کی قوم نے سورج کی چمک و دمک دیکھ کر اسے معبود اور خدا سمجھ بیٹھے۔ اسے اپنی فاش غلطی پر شرمندہ ہوئی، اور بعض مورخین نے لکھا ہے کہ اس واقعے کے بعد ملکہ سبا مسلمان ہو گئیں اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے نکاح میں آ گئیں، جبکہ بعض نے لکھا ہے کہ آپ نے بلقیس کو یمن واپس بھیج دیا اور اس کے لیے وہاں 3 بڑے محل تعمیر کروائے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ اسی کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتی ہوں، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیں، اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت کیجیے۔ خدا حافظ۔